बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। केपी असम्बली के घेराव की तैयारी हो रही है, रेड जोन में एहतजाज होगा और सेनेट इलेक्शन में टिकटों की बंदर बांट का ये मामला है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में अंदरूनी सियासत क्या रुख इख्तियार कर चुकी है, क्या चल रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर सेनेट की टिकटों को लेकर, इसकी तफसील शामिल करेंगे आज के इस नशिस्त के अंदर। और फिर सेनेट इंतखाबात में खुफिया मुलाकातें और इन खुफिया मुलाकातों का क्या नतीजा निकलेगा, कितने पैसे ऑफर्स करवाए जा रहे हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की जो तजवीज़ थी, जो उनका हुक्म डाला जेल से आया, इसे पसे पुश डालकर क्यों अपने फैसले पार्टी पर मुसलत कर रही है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिर्फ और सिर्फ सेनेट के टिकटों के पीछे और कुछ शख्सियात इन टिकटों से सेनेट के अंदर अपनी जो सीट है उसे पक्का करने के लिए कोशिशें कर रहे हैं। कहाँ कहाँ क्या सियासत हो रही है ये आपको बताएंगे। और मुल्क भर में एहतजाजी जो तहरीक है इसकी तैयारियां की जा रही है। इमरान खान की कॉल पर पूरे मुल्क में मोबिलाइजेशन का सिलसिला जारी है। और पंजाब के मुख्तलिफ अजला के अंदर और ख़ासतौर पर केपी में किस किस्म की मोबिलाइजेशन की खबरें आ रही हैं ये भी आपको बताएंगे। और फिर हज़ारों अफराद सड़कों पर मोहम्मद एजेंसी में तहरीक इंसाफ का और पंजाब असम्बली के बाहर इजलास, और PTI अरकान ने अपनी असम्बली क्यों बाहर लगाई। और फिर सीनियर जजेस को नज़रअंदाज कर दिया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की एक नई कमेटी बन गई है जी। और फिर हमलों का ऐलान हुआ है इसराइल की तरफ से शाम पर, इसका भी मुकम्मल हाल अहवाल आपके साथ हम शेयर करेंगे आज के इस नशिस्त के अंदर। लेकिन व्यूअर्स, मैं आपको सबसे पहले ये खबर दे दूं कि केपी असम्बली के घेराव की बात हो रही है और ये मामला एक संगीन शक्ल इख्तियार करता जा रहा है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान से जब मुलाकात हुई तो उन्होंने बहनों के ज़रिए और पार्टी के कुछ वकला के ज़रिए ये पैगाम अली मीन गंडापुर और बैरिस्टर सैफ के ज़रिए पाकिस्तान की आवाम और ख़ासतौर पर उस क़यादत को पहुँचाया कि आपस में बैठें, मुशावरत करें और टिकटों की तकसीम का ये मामला जो है इसे मुकम्मल किया जाए। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर सैफ ने ये कहा कि जो लिस्ट मुझे इमरान खान ने दी है मैं इसी पर अमल करूँगा, और अगर लिस्ट को चेंज किया गया तो फिर भाईजान आप मेरा इस्तीफ़ा जो है वो एक्सपेक्ट करें और इस्तीफ़ा मैं देकर पार्टी से अलग हो जाऊंगा। ये बैरिस्टर सैफ ने धमकी लगाई। और अलीमा खान ने कहा कि इस्तीफ़े की आप बात मत करें, आप लिख कर दे दें जो कुछ आप कह रहे हैं। और उन्होंने कहा कि मैं आपका मुंशी नहीं हूँ। यही हुआ। लेकिन जो मुशावरत का अमल था इसे क्यों पसे पुष्ट डालकर पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के कारिंदे अपनी लिस्ट को मुसल्लत करवाना चाहते हैं। व्यूअर्स, जब ये खबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो तंजीमी ढांचा है, जो अहदेदार हैं, उन तक पहुंचती है तो उन्होंने फिर क्या किया। अहदेदारों ने पार्टी क़यादत से सेनेट इलेक्शन में पेशावर से इरफान सलीम को टिकट देने का मुतालबा कर दिया जी। और मुतालबा ना मानने की सूरत में सूबाई असम्बली, वज़ीर-ए-आला हाउस और MPs जो उनके घरों का घेराव करने की धमकी भी दे दी गई है। मैंने आपको ये कहा था ना कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वोटर और जो वर्कर है ना, वो इमरान खान की कॉल पर लब्बैक कहेगा। लेकिन इसके अंदर एक कैच ये भी था कि कुछ लोग, वो क़यादत जिससे वर्कर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग नाराज हैं, वोटर नाराज है, पाकिस्तान की आवाम नाराज है, वो इस सेंटिमेंट को, जो एंटी सेंटिमेंट है अली मीन गंडापुर एंड कंपनी के खिलाफ, इसे अपने मकासद के लिए भी इस्तेमाल कर सकती है। अब कुछ लोग क्या कर रहे हैं जी, वो ये खेल खेल रहे हैं और ये धमकी दी गई है कि अगर हमारी लिस्ट को या हमारे लोगों को आपने तस्लीम ना किया या ऑन ना किया तो फिर आपके घरों का घेराव किया जाएगा। क्या उन्होंने मजीद कहा कि PTI वर्कर्स को नहीं बल्कि ATMs को टिकट दिए जा रहे हैं। ATMs को सेनेट का टिकट देकर पार्टी और कारकुनों को धोखा दिया जा रहा है। अब ये अफरीदी साहब के बारे में क्या पैसा ना जी, पैसा ही था। एक आपने कॉली नाइट भी की, आपने 500 लोगों को फैसिलिटेट किया, यानी अकोमोडेट आप करते हैं। वो पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात के लोगों को 500 गाड़ियों का काफिला लाहौर तक जाता है। रियासत ने फैसिलिटेट किया, पंजाब हुकूमत ने फैसिलिटेट किया, और कई लोग जो हैं वो मौके पर पहुंचने के बाद उन्हें पता चलता है कि हाँ, अफरीदी को ये सेनेटर बनाने जा रहे हैं। पैसा सर चला है। अब पैसा किसकी जेब में गया? पार्टी फंड में गया, अली मीन गंडापुर की जेब में गया, किसकी जेब में गया? फैसला जो कर रहे हैं पार्टी में करता धरता उनकी जेबों में गया। तो ये वो सवाल है जिसका जवाब इन लोगों को देना होगा। अगर तो बड़े बड़े लोगों के नाम, जिस अफरीदी एंड कंपनी, उनके नाम मंजूर कर लिए जाते हैं तो फिर किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए कि ATMs को टिकट्स दिए गए। इसके अलावा सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा, शौकत महमूद बसरा और इरफान सलीम, आयशा बानो और दीगर उम्मीदवारों के हमरा
वज़ीर हाउस पहुंचे जी, और वहां पर फिर क्या हुआ, वजह क्या बनी, मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं कि पार्टी में ग्रुप बंदी इसकी वजह है, पार्टी में दो धड़े हैं। अली मीन गंडापुर और सलीम झगड़ा एक दूसरे के मुखालिफ हैं। गंडापुर ने नून लीग के साथ डील की, पहले मामला तय पा गए और बिला मुकाबला इलेक्शन की बात जो है वो की गई। फिर सलीम झगड़ा इरफान सलीम के पास गए और पार्टी ओहदेदारों को समझाया गया। यूं एक नया धड़ा सामने आ गया है और अब मामला कैसे चलेंगे, एक तरह से जी हॉर्स ट्रेडिंग के रास्ते खुल रहे हैं। अभी ये पार्टी के लिए दुरुस्त है या गलत है, ये अलग सवाल है, लेकिन जहां तक इमरान खान की रिहाई का ताल्लुक है और इमरान खान की तहरीक, रिहाई की तहरीक जो शुरू होनी चाहिए थी, कम से कम उससे इसका कोई ताल्लुक नहीं है। और ये सिर्फ लोग अपने आप को इन कुर्सियों पर पक्का करने के लिए ये जोर लगाते हैं। मेरा ये सवाल एक सादा सा आपका भी होगा कि सलीम झगड़ा, अली मीन गंडापुर, बाकी लोग जो इस वक्त सेनेट की टिकटों के हसूल के लिए कोशिशें कर रहे हैं, इन लोगों ने कितनी दफ़ा एहतजाज की कॉल दी या फिर एहतजाज के अंदर शामिल हुए? कोई भी शामिल नहीं हुआ। तो शुरू से लेकर इस पार्टी के जितने भी, यानी 8 फरवरी के बाद जितने भी आपको टीयर लीडरशिप के नजर आएंगे, वो सारे किसी न किसी सूरत हाल में कॉम्प्रोमाइज़ हैं या फिर वो एक धड़े के खिलाफ इस तरह से मुतहरिक हो जाते हैं। काश ये इसी तरह पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ मुतहरिक होते या इसी तरह नून लीग के लोगों के खिलाफ मुतहरिक होते। अगर होते तो आज ये हालात इस हुकूमत के ना होते। आप सब कुछ अपने हाथ और बाजू और पांव सब कुछ काट के उनकी झोली में डाल रहे हैं और अब आपके पल्ले कुछ नहीं है। मैं फिर आपको एक खबर ये भी दे दूं कि इस सूरत हाल से निपटने के लिए खान साहब ने एक कॉल दी और ये 11 मुहर्रम के बाद मुल्क गिर एहतजाज और जो तहरीक थी इसे आपने चलाना था। 5 अगस्त तक इस तहरीक को अपने अरूज पर लेकर जाना है, ये ऐलान है इमरान खान का और इससे किसी को कोई इख्तलाफ नहीं होना चाहिए। जिन्होंने 90 दिन का ऐलान किया उनका भी आपने हाल देख लिया, लेकिन 5 अगस्त तक तहरीक हर हाल में अपने पूरे ज़ोर शोर पर होगी। और इसके लिए खबर ये आ रही है कि मुख्तलिफ मार्केट्स कराची और लाहौर और इसके साथ साथ जो मुख्तलिफ जहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आपको एक ये कहा जाए कि गढ़ है या उनका जो वोट बैंक है, आपको एक बड़ा स्ट्रॉन्ग वोट बैंक मिलेगा। वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मार्केट्स के अंदर जी अब पम्फलेट तकसीम करने शुरू कर दिए, मोबिलाइजेशन हो रही है। और जिन शहरों के अंदर ये मोबिलाइजेशन की जा रही है, मैं नाम भी आपके साथ शेयर करता हूँ और ये वर्कर्स के नाम है जो इमरान खान के सच्चे सिपाही और मोबिलाइजेशन करें, जिनका कई नाम आपको नहीं मिलेगा। इनकी मेहनत को जो सेकंड ईयर लीडरशिप है वो इस्तेमाल करती है। उनकी तकरीरें, उनका 500 गाड़ियों का काफिला होगा, इमरान खान के नाम को जिस तरह इस्तेमाल किया गया उसी तरह इन वर्कर्स की कारकर्दगी को और इनके जो स्ट्रगल है उसके ऊपर ये अपनी फतह के जो कले हैं वो तामीर करते हैं। डेरा गाजी खान में जी डोर टू डोर मोबिलाइजेशन हुई है। पीटीआई रहनुमा अली मोहम्मद हैं ज़लई जनरल सेक्रेटरी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डेरा गाजी खान आतिफ खान मस्तोई हैं, सदर तहसील कोट चट्ठा इफ्तिखार अलियानी, सदर तहसील डेरा गाजी खान अकबर अलियानी हैं, फ़हीम अहमद। इसके अलावा ज़िया खान काकड़ ने अवाम को इमरान खान की रिहाई के लिए मोबिलाइज किया है। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब नॉर्थ रीजन, पंजाब का जी इजलास हुआ। जिला खुशाब है, सरगोदा है, चकवाल है, तलागंग है, अटक, झेलम, मरी के टिकट होल्डर्स का जी इजलास हुआ है और चीफ ऑर्गेनाइजर आलिया हमजा, सदर नॉर्थ पंजाब तैमूर मलिक साहब और सेक्रेटरी जनरल अंसर हर्ल हैं, इनकी सरबराही में ये इजलास मुनक्किद हुआ और नॉर्थ पंजाब के अहम रहनुमाओं की शिरकत की तहरीक की तैयारियों का जायजा लिया गया। अब स्वाबी में जी 5 अगस्त मोबिलाइजेशन की रैली का इनेकाद किया गया है और कारकुनान फैसल तरकई के हुजरे पर जमा हुए। इसके साथ साथ नौशहरा में कन्वेंशन हुआ है। खटकनामा से कारकुनान का बड़ा काफिला कन्वेंशन गाह की जानिब रवां दवा हुआ। एक काफिले की शक्ल में लोग निकले। 5 अगस्त तक तहरीक अपना नुक्ता अरूज पर होगी और इस सिलसिले में ये तैयारियों का आपको पूरा जो मंजरनामा है वो नजर आएगा। मानसहरा में सलीम इमरान सवाती हैं, उनकी क़यादत में तहरीक का जो मोबिलाइजेशन है इमरान खान की रिहाई के लिए, इसका सिलसिला शुरू हो गया है। और फिर मोहम्मद की जी खबर बड़ी इंपॉर्टेंट है, वहाँ पे हज़ारों अफराद अमन के परचम बुलंद करके सड़कों पर निकले हुए हैं। तो ये डेवलपमेंट्स हुई हैं जहाँ तक मोबिलाइजेशन का ताल्लुक है। इमरान खान की रिहाई की तहरीक 5 अगस्त तक इस तरह अपने अरूज पर होगी। और मैं आपको ये भी खबर दूं कि पंजाब असम्बली के बाहर असम्बली लगाई गई और पंजाब असम्बली के बाहर फॉर्म 45 के एमपीएस का दूसरा इजलास शुरू हुआ है और पीटीआई के एमपीएस ने इसमें शिरकत की है। अब जिन लोगों ने शिरकत की और जो तकरीरें हुई वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, फिर कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हमारे भी हैं।
وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. اور یہ جو ملک احمد خان کے ساتھ ایک طرح سے تصفیہ ہوا ان کا, اور برٹن اب انہوں نے کہہ دی کہ جب مریم تقریر کرے گی ہم نہیں بولیں گے, جب اپوزیشن لیڈر تقریر کرے گا تو آپ نہ بولیے گا. تو پھر میرا خیال ہے کہ پاکستان کی اس اسمبلی کو تالا لگا کر آپ گھر بیٹھیں. اور خان صاحب صحیح کہتے تھے کہ سب ہنسی خوشی رہ رہے ہیں اور باہر کسی قسم کی ایجیٹیشن جو ہے وہ نہیں ہو رہی. اسمبلی ایک ایسی چیز تھی, ایک ایسا فلور تھا جہاں پر آپ تنقید کر سکتے ہیں, لیکن وہاں بھی یہ موقع آپ کو نہیں دیا جا رہا. اب دنیا کی مختلف ڈیموکریسیز کے اندر, پارلیمنٹ کے اندر یہی ہوتا ہے, کوئی تقریر کرنے آتا ہے, اگر آپ کو اس سے اختلاف ہو تو وہاں پر نعرے بازی کی جاتی ہے. اور یہی جمہوریت ہے. ایک ایسا پلیٹ فارم تھا جو آخری پلیٹ فارم ہے پاکستان کی جمہوریت کا, اسے بھی مکمل طور پر کمپرومائز کر دیا گیا. اور اب انہوں نے ایک انڈرسٹینڈنگ کے تحت, نہ آپ ہمارے اپوزیشن لیڈر پہ بولیں نہ ہم آپ کی مریم پر بولیں گے, سب ہنسی خوشی رہ رہے ہیں. اب یہ جو اپوزیشن لیڈر ہے, اگر یہ پاکستان تحریک انصاف سے الگ ہو جائے تو اس کی کیا حیثیت ہے؟ کوئی حیثیت نہیں ہے. پنجاب اسمبلی کے باہر جو اسمبلی لگائی گئی, مذمتی قرارداد بھی پیش کی گئی اور متفقہ طور پہ اسے منظور بھی کیا گیا. ایک تو جی 24 گھنٹوں کے دوران 73 اموات ہوئی, 63 اموات ہوئی, 290 افراد زخمی ہوئے, 4 سے 5 فٹ گلیوں میں پانی کھڑا ہوا اور یہ جعلی اسمبلیاں لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں. پھر انہوں نے, ملک صاحب نے یہ بھی کہا کہ گندم سکینڈل کے بعد اب چینی مافیا کو فائدہ پہنچانے کے لیے چینی درآمد کی جا رہی ہے, اس سے کسان مزید تباہ ہوگا. ستھرا پنجاب کے لیے میڈم نے 30 ارب روپے رکھے, باقی صوبے کو چھوڑیں. تخت لاہور میں مال روڈ اور لبرٹی جیسی چند سڑکیں چھوڑ کر دیکھیں, صنعت نگر, چبرجی, شادرہ ڈوب چکے ہیں. آپ اپنی ناکامیوں کو تسلیم کریں اور عوام کے سامنے آ کر معافی مانگیں. آپ کا فوکس صرف اڈیالہ ہے, وہاں جو قیدی نمبر 804 ہے اس سے کوئی نہ مل سکے. عوام اس طرح بھوکی مر رہی ہے اس وقت اور آپ صرف پی ٹی آئی کو کرش کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. انہوں نے مزید یہ بھی کہا, پیٹرول ڈیزل کی نئی قیمتوں کو مسترد کرتے ہیں. جب تک ہمارے 26 ممبران اسمبلی کو ہاؤس کے اندر داخلے کی اجازت نہیں دی جاتی, ہم اسمبلی کے باہری اسمبلی لگائیں گے. اور عالیہ حمزہ, دیکھیں جی وہ تو پہلے ہی خوش ہیں کہ اسمبلی اگر باہر لگ رہی ہے تو ٹھیک ہے, نہ اندر آئیں گے, نہ یہ شور کریں گے, اور نہ ہی ان کے ہونے اور نہ ہونے سے کوئی ہمیں نقصان ہوگا. تو یہ ان کی سازش تھی جس میں وہ کامیاب ہو گئے. عالیہ حمزہ جب سے انہوں نے ٹویٹ کی اور جس انداز میں وہ موبلائزیشن کر رہی ہیں, اور ایک آپ کو خاموشی نظر آئے گی, چونکہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ کسی کو کوئی حق نہیں ہے, لیکن اس کا جواب نہیں آیا, اور ٹویٹ کرنے کا بھی کسی کو حق نہیں ہے. عالیہ حمزہ کیا کہتی ہیں کہ ملک احمد خان کی شکر گزار ہوں جو ان عوامی نمائندوں کو پنجاب اسمبلی کے باہر اکٹھا کرتے ہیں اور عوامی مسائل اجاگر کرتے ہیں. اس بات کا ثبوت ہے کہ تحریک انصاف اور عمران خان ہی حقیقی عوامی نمائندے ہیں. میں اپنے لیڈر کے لیے ہر حد تک جاؤں گی. میٹنگ میں بھی یہی کہا, کشتیاں جلا دیں جب خان صاحب کا نہیں, جو خان صاحب کا نہیں ہوتا, اور وہ پھر کسی کا کیا ہوگا. اف اینڈ بٹ کا جب حکم آ جاتا ہے تو پھر آپ کو سوچنا پڑے گا. پاکستان میں تحریک انصاف کا مقابلہ تحریک انصاف کے ساتھ ہے. آپ کا مقابلہ اس پارٹی میں علی امین گنڈا پور کے ساتھ ہے جو اپنی پوری سازش کرتے ہیں آخری دم تک. تحریک انصاف, جب تحریک اپنے عروج پر پہنچتی ہے تو اسے کسی نہ کسی طرح سبوتاش کر لیا جاتا ہے. اور ان کو جوائن کریں گے وقاص احمد صاحب. وقاص احمد نے ہمیشہ لاہور یا پنجاب میں بیٹھ کر سیاست نہیں کی, بلکہ وہ آپ کو پہلے دن سے ہی نظر آ رہے ہیں جی کے پی میں, کیونکہ وہاں پر آپ کی حکومت, آپ کو پروٹوکول ملتا ہے, آپ جو علی امین گنڈا پور ہیں ان کی ہاں میں ہاں ملاتے ہیں, ان کے ساتھ چلتے ہیں. تو آپ دیکھ لیں کہ ان کا مقابلہ, پاکستان کی عوام کا مقابلہ یا تحریک انصاف کا مقابلہ ایسی شخصیات سے ہے. اور پھر بیرسٹر سیف, جن کے لیے دروازے کھل جاتے ہیں. کبھی کسی نے یہ سوال کیا, کسی کی عدالت میں کوئی چٹھی ڈالی گئی, یقیناً وہاں سے آپ کو اس کا جواب نہیں ملے گا, لیکن چٹھی تو ڈالو بھائی کہ بیرسٹر سیف کس کے حکم پر, کس طرح سے اس کو اجازت مل جاتی ہے. پارٹی کے اندر ہی لوگ فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں, پارٹی کے اندر ہی لوگ جو ہیں وہ بیرسٹر سیف کو اہمیت دیتے ہیں. اگر یہاں پہ علیمہ خان کی ملاقات نہیں ہوتی, کسی نے یہ سوال نہیں کیا کسی جج کے سامنے کہ جناب آپ کا حکم تھا کہ بہنوں کی ملاقات کروائی جائے, چٹھی ڈال دو یار, کم از کم اس مدعے کو ریکارڈ پر لے کر آؤ کہ بیرسٹر سیف کو یہ اجازت کس قاعدے, کس قانون کے تحت ملتی ہے. بچوں کو ملاقات کی اجازت نہیں ہے, فون پر بات نہیں کروائی جاتی. پاکستان آئیں گے, تحریک کی دھمکیاں دی جاتی ہیں کہ چلاؤ گے تو تمہیں گرفتار کریں گے. دنیا اس مدعے کو اٹھا رہی ہے, لیکن افسوس کی بات ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جس طرح سے اس کیس کو لڑ سکتی تھی, انہوں نے یہ کیس نہیں لڑا. آپ کا مقابلہ, پاکستان تحریک انصاف کا مقابلہ اپنی ہی جماعت میں ان تمام لوگوں سے ہے جو شیر افضل مروت کی حد تک پہنچتے ہیں تو مائنس ہو جاتے ہیں. اگر وہ بیرسٹر گوہر بنیں گے تو بالکل ناکارہ ہومیوپیتھک لیڈرشپ, ان کو یقیناً یہ نام دیا جائے گا. پنجاب کے اندر بہت سارے لوگ انڈر گراؤنڈ ہو گئے اور انہوں نے وہ تحریک جو چلنی چاہیے تھی پنجاب سے, وہ شاید غائب ہو کر
اور انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی کمر توڑنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. عوام جو آپ کے ساتھ کھڑی ہے, آپ اس پہ اوپر کیوں کیپٹلائز نہیں کرتے؟ اب جس سے پوچھ لینا وہ کہتا ہے کہ جناب کیسز بن جائیں گے. آج بھی آپ کو حماد اظہر کہیں نظر نہیں آتے. آپ کو پنجاب کی یہ جو 90 کے قریب 100+ کے قریب جو ہیں ایم پیز ہیں پنجاب کے اندر, کسی ایک نے بھی ان پچھلے 1 سال کے عرصے کے اندر اپنے اپنی حلقوں کے اندر احتجاج نہیں کیا. میں اس دن بھی کیلکولیشن کر رہا تھا, ہمارے بہت ہی اچھے دوست ہیں جی, نون لیگ سے ان کا تعلق ہے اور ایز اے ہیومن وہ بہت اچھے ہیں, لندن کے اندر ہوتے ہیں, وہ اکثر اپنی جماعت کے اوپر بھی تنقید کرتے ہیں اور بہت بروٹل قسم کی تنقید کرتے ہیں. اور جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نون لیگ نے ہاتھ ملا کر حکومت لی, اس کے بہت بڑے ناقد ہیں. وہ ہمیشہ یہ بات کہتے ہیں کہ اگر پاکستان تحریک انصاف اپنے اپنے حلقے میں بھی احتجاج کرتی نا, تو آج جو پولیٹیکل کینوس ہے یہ تبدیل ہو جاتا. مجھے ان کی بات سے یہ احساس ہوا کہ نون لیگ کے اندر یہ ضرور بہت ساری قیادت یہ سمجھتی ہے, لوگوں کا یہ خیال ہے کہ جو کام ہم نہیں کر سکے اور ہمارے بڑوں نے ڈیل کر لی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے, کاش یہ پی ٹی آئی اپنے اپنے حلقوں میں کرتی تو شاید آج کم از کم ہماری جمہوریت بچ جاتی. اور آپ دیکھیں گے جس طرح شاہد خاقان عباسی صاحب پارٹی سے الگ ہو گئے, باقی لوگ جن کے اوپر تنقید ہوتی رہی, جنہیں ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر کے پھینک دیا گیا, بہت ساری قیادت نون لیگ کو چھوڑ جائے گی آنے والے دنوں کے اندر. اور اس کی وجہ وہ ڈیل ہے جو پاکستان مسلم لیگ نون نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کی. بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں, خواجہ آصف صاحب جیسے, جو اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں ہر ڈیل کو قبول کرتے ہیں چونکہ وہ انہیں چلا رہے ہیں اور انہی کے مرہون منت ہے. لیکن ابھی بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اس نظام کے خلاف, یعنی جو ان کی جمہوریت اور ووٹ کو عزت دو کا نعرہ تھا, جس طرح سے اسے پس پش ڈالا گیا, اس میں آپ کو بہت سارے لوگ ظاہری طور پر شاید ابھی سامنے نہ آئے, لیکن آپ کو نجی محافل میں ایک باغی کا روپ دھارے ہوئے نظر آتے. یعنی بغاوت ہے ان لوگوں کے دلوں میں, اور بہت جلدی یہ بغاوت لوگوں کی زبان پر بھی ہوگی. میں بھی آپ کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے یہ خبر دے دوں کہ ایک ججز کمیٹی تشکیل دی گئی, 4 ججز پر مشتمل یہ کمیٹی ہے جس کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا. انتظامی یہ کمیٹی ہے اور بہت سارے سینئر ججز کو اس میں نظر انداز کر دیا گیا ہے. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سردار سرفراز ڈوگر انتظامی کمیٹی کے سربراہ ہوں گے, جبکہ جسٹس ارباب محمد طاہر, جسٹس خادم حسین سمرو اور جسٹس اعظم خان اس کے ارکان ہوں گے. اچھا, یہ سردار کا لفظ یہ بھی ساتھ لگاتے ہیں اپنے, ان کا ایک ٹائٹل ہے جی. آپ کو یاد ہوگا کہ قاضی کی عدالت کے اندر جب لطیف کھوسا صاحب پیش ہوئے تو انہوں نے کہا کہ یہ سردار کیا ہوتا ہے, سرداروں نے ہمیں مروا دیا. تو ایک اور سردار, قاضی صاحب ایک اور سردار آپ کی عدالت میں جس کے نام کے ساتھ سردار سرفراز ڈوگر لگتا ہے, وہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ کو سنبھال رہے ہیں. جسٹس ارباب طاہر محمد کون ہیں جی؟ محمد طاہر, ارباب محمد طاہر یہ وہی ہیں جنہوں نے ججز جو 6 ججز میں سے جو خط لکھا تھا, یہ بھی اس میں شامل تھے. بعد میں کمپرومائز ہو گئے اور اس وقت اب حکومت کے ساتھ ہیں. اس کمیٹی میں کسی سینئر جج کو شامل نہیں کیا گیا, جسٹس محسن اختر کیانی کو شامل نہیں کیا گیا, سب سے سینئر جج ہیں اس کے, اور ان کے ڈر سے چیف جسٹس چھٹی پر نہیں جاتے کہ اگر وہ چھٹی پر گئے تو قائم مقام چیف جسٹس صاحب جو ہیں جسٹس محسن اختر وہ ہوں گے, اور پھر وہ بہت سارے فیصلے ایسے کر سکتے ہیں, یعنی بینچ بھی بنیں گے, لوگوں کے کیسز بھی لگیں گے. تو اس لیے انہوں نے کہا جی میں چھٹی نہیں کروں گا اور میں یہیں پہ بیٹھا ہوں. میں آپ کو جاتے جاتے ویورز یہ بھی خبر دے دوں کہ نیتن یاہو کیا کہہ رہے ہیں, گولان پہاڑیوں سے دروز پہاڑوں تک کے علاقے کو فوجی سرگرمیوں سے پاک رکھنا اور دروز برادری کا تحفظ ہماری ریڈ لائن ہے. جب بھی یہ کراس ہوگی ہم فوجی کارروائی کریں گے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ شام کی حکومت نے ان دونوں اصولوں کی خلاف ورزی کی ہے. تو خبر یہ آ رہی ہے اور نیتن یاہو شام پر دوبارہ حملے کا پلان بنا رہا ہے. یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی. اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.